यीशु मसीह के ज़िंदा जलाली और प्रोफेसर नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं सारा यकूब आज क्रॉसवे टीवी के डॉन डिवोशन प्रोग्राम में आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। इस बात की शुक्रगुजारी करते हैं और सारा इज्जत और जलाल यीशु के नाम को देते हैं। आप सबको खुदा बरकत दे। और आज का हमारा टॉपिक है बाइबल में एक अजीम हस्ती जिसने खुदा पर भरोसा रखा और जिसने खुदा की अहमियत को जाना, खुदा की आवाज़ को जाना और खुदा ने उसको बड़े पैमाने पर इस्तेमाल किया। आज हमारे इस प्रोग्राम में हमारे साथ एक गेस्ट मौजूद है। आज हम उनको इस अपने प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। सिस्टर जी, हम आपको अपने प्रोग्राम में वेलकम करते हैं, खुशामदीद करते हैं। खुदा आपको बरकत दे। आज हम बाइबल मुकद्दस में एक ऐसी कहानी के बारे में जानेंगे जिसमें बहुत ही खूबसूरती से बयान किया गया है, जिसमें मेरे और आपके लिए बहुत खूबसूरत बातें हैं जिनको आज के दौर में हम बहुत सी मुश्किलात का सामना कर रहे हैं और हम उस कहानी से बहुत सा सबक हासिल करेंगे और हमारी ज़िंदगी में वो बार बार होगा। तो आइए हम इस कहानी को जानने से पहले सिस्टर जी से पूछते हैं कि आपकी क्या मसरूफियात हैं और आप अपनी ज़िंदगी में क्या खिदमत को सर अंजाम देती हैं। मेरा नाम शुमाइला वथेला है और मैं खुदावंद के नाम में काम कर रही हूँ और अपने लोकल चर्च के साथ हूँ और इसी के साथ मैं संडे स्कूल भी चला रही हूँ, वुमेन मीटिंग भी लीड कर रही हूँ और यूथ को भी लीड कर रही हूँ। थैंक यू। आज जिस टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं, तो आप बताइए कि बाइबल मुकद्दस में वो कौन सी ऐसी कहानी है जिससे हम अपने नाज़रीन को वाज़ेह तौर पर बता सकते हैं। जी सिस्टर, आपने बहुत अच्छी बात की कि एक अजीम हस्ती है जिसे खुदा ने अपने नाम के लिए इस्तेमाल किया। जब इसराइल में कोई लीडर नहीं था और उनकी हुकूमत नहीं थी और वो किनान में ऐसा गुलाम थे, तो खुदा मुख्तलिफ लोगों को एज अ काजी इस्तेमाल कर रहा था। वहाँ पर एक औरत थी जिसको खुदा ने इस्तेमाल किया, जिसका नाम दबूरा था और खुदा ने उसको अपने नाम में इस्तेमाल किया और चौथी काजिया थी और वो खुदा की नबिया भी थी। वो लोगों को बुलाती कि खुदा की तरफ आए, खुदावन के नाम को इस्लाल दें और इसी तरह वो बनी इस्राइल को खुदा के लिए जीतने की कोशिश में थी और लोग उसके पास आते अपने मसाइल लेकर कि हमारा ये मसला है और वो उनके मसलों को सुनती, उनको टाइम देती और वो उनके ऊपर ट्रस्ट भी करते थे। ऐसे ही हम देखते हैं कि वो खजूर के दरख्त के नीचे बैठकर उनका इंसाफ किया करती थी और उस खजूर का नाम जो है वो भी दबूरा के नाम पर रख दिया गया था। ऐसे ही हम देखते हैं कि दबूरा ने बरक को बुलाया कि खुदा ने पेशी गोई की है कि तुम जो हो असूर के किनानी बादशाह याबीन के खिलाफ जंग करो और उसका सिपह सलार जो है उसकी फौजों के ऊपर हमला करो तो खुदा तुम्हें फतह याबी देगा। ऐसे ही उसने उनको करेज किया और वो इस बात के लिए रजामंद हुए कि मैं जाऊंगा बशर्तिया कि तू मेरे साथ जाए। यकीनन मेरे अजीज़ों, हम देखते हैं कि खुदा के कलाम में भी लिखा है कि हमें नहीं बल्कि खुदा हमें चुनता है। तो खुदा ने एक दबूरा को चुना इस काम के लिए और वो हुकूमत करती थी और लोग उसके पास अपने मसाइल का हल लेकर आते थे और वो उसको उनका हल बताती थी। और हम ऐसे ही अपनी ज़िंदगी में देखते हैं, जब हम ईमान और भरोसा और खुदा को अहमियत देते हैं तो खुदा हमें अपने जलाल के लिए हमारी सोच से बढ़कर हमें इस्तेमाल करता है। तो आप बताएं कि इसमें बाइबल में दबूरा की कहानी जो है वो इतनी अहम क्यों है, इसको अहमियत क्यों इतनी दी गई है? जी सिस्टर, हम देखते हैं बाइबल मुकद्दस में कि इसराइल जो थी वो याबीन की हुकूमत में थी और याबीन जो था ये केनानी बादशाह था और इसका सिपह सलार जो सीसरा था वो लोगों पर 20 साल से तशद्दुद कर रहे थे और वहाँ पर उनको रहाई देने के लिए कोई नहीं था। वहाँ पर खुदा ने अपनी नबिया दबूरा को चुना और उसको मौका दिया कि तू मेरे लोगों को छुड़ा और उसने खुदा की आवाज़ को सुना और उसको अहमियत दी क्योंकि वो खुदा पर भरोसा करती थी और लोगों को भी बुलाती थी कि खुदा की तरफ आए। और ये चौथी काजिया थी और ये औरत थी। और ऐसे ही हम देखते हैं कि इसराइल इसकी तरफ आते और ये उनका फैसला किया करती थी, उनको गाइड करती थी। आज हम इस कहानी से अपने और अपने माशरे के लिए क्या सबक हासिल कर सकते हैं? हम सिस्टर इसमें देख सकते हैं कि हमें खुदा के ऊपर भरोसा रखना चाहिए, टू ओबे कमांड्स। हम उसकी कमांड्स को मानें और उसके ऊपर भरोसा रखें। इसी तरह हम देखते हैं कि वुमेन्स और जो मेन हैं इनको टुगेदर वर्क करना चाहिए खुदा में। जब ये काम करेंगे तो इनके सेट गोल्स जो होंगे ये उनको अचीव कर सकते हैं। इसी तरह
اگر یہ ان کے اندر انکریج ہوگا، انکریج کی اسپرٹ ہوگی اور ساتھ ہی ان میں بریوری ہوگی تو یہ خدا میں اور زیادہ آگے بڑھیں گے، نہ کہ چھپ چھپا کے اگر یہ بیٹھیں گے تو یہ خدا میں کام نہیں کر سکتے۔ آج ہماری جو نوجوان بیٹیاں ہیں، بہنیں ہیں، ہاؤس وائف ہیں اور ینگ وومنس ہیں جن کو خدا کی بلاہٹ ہے اور وہ اپنی زندگی میں اپنے معاملات میں اتنی مشغول ہیں، اتنی مبتلا ہیں کہ وہ خدا کی بلاہٹ کو نہیں جان پاتی، اس کو اہمیت نہیں دے پا رہی اس بات کو، تو آج آپ اس بارے میں کیا کہنا چاہتی ہیں ہماری نوجوان بیٹیوں کے لیے، بہنوں کے لیے اور ہماری ماؤں کے لیے جو ینگ ہیں اور جن کو خدا کی بلاہٹ ہے، خدا جن کو بلانا چاہتا ہے روحانیت کے طور پر، طرح طرح کے طورے ہیں، تو ان کے لیے آپ کیا کہنا چاہتی ہیں؟ فرسٹ آف آل سسٹر میں یہ کہنا چاہوں گی وومن کین ہولڈ آلسو ہائی پوزیشن، لیڈرشپ پوزیشن۔ عورت جو ہے یہ ہائی پوزیشنس کو بھی ہولڈ کر سکتی ہے، ہمارے اندر خدا نے اتنی ایبلٹی رکھی ہوئی ہے۔ اور جیسے دبورہ ایک قاسیہ تھی، نبیہ تھی، جنگجو تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہاؤس وائف بھی تھی، ان کے بچے تھے اور یہ پھر بھی لوگوں کو ٹائم دیتی اور ان کے مسائل کو حل کیا کرتی تھی۔ ایسے ہی ہمیں خدا کے ساتھ وفاداری کے ساتھ رہتے ہوئے، خدا کی آواز کو سنتے ہوئے خدا میں آگے بڑھنا چاہیے اور لوگوں کے مسائل کو سن کر اور خدا کو ٹائم دے کر آگے بڑھنا چاہیے۔ یہ نہیں ہے کہ ہم گھروں میں الجھ کر رہ جائیں، کاموں میں الجھ کر رہ جائیں، چرچ نہ جائیں، خدمت نہ کریں۔ اس طرح کے کاموں کو خدا پسند نہیں کرتا۔ اگر دبورہ ایسے کرتی تو دبورہ کو خدا بڑے پیمانے پر استعمال نہ کرتا۔ اس نے خدا کی آواز کو سنا تو خدا نے اس کو بڑے پیمانے پر استعمال کیا۔ یقیناً عزیزوں، دیکھیں کہ ہم جب اپنے معاملات کو اہمیت دیتے ہیں، اپنے آپ کو اہمیت دیتے ہیں اور خدا کو پیچھے چھوڑتے ہیں تو بے شک ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے، لیکن جب ہم اس کی آواز کو سنتے ہیں اور اس کی اہمیت کو دیتے ہیں اور وہ چیز کو جانتے ہیں جو خدا کی طرف سے ہماری زندگی میں اہمیت ہے، جب ہم اس کو جانیں گے اور اپنی زندگی میں اس کو لے کر آئیں گے تو ہم دبورہ کی طرح ہی خدا ہمیں بہت زیادہ اپنے جلال کے لیے استعمال کرے گا اور ہماری سوچ سے بڑھ کر کام کرے گا، اور ہم دنیا کے لیے نہیں بلکہ اپنے لوگوں کے لیے، اپنے لیے، ان لوگوں کے لیے کام کر سکیں گے جن کی ضرورت ہے اور جو خدا ہم سے کرانا چاہتا ہے۔ ہم ان چیزوں کو نہیں جان سکتے اور ہم ان کو جانتے بھی نہیں ہیں، لیکن خدا ہمارے ساتھ بہت ہی پیار اور محبت کرتا ہے، لیکن ہم اپنی زندگی میں اپنے دنیاوی حالاتوں کو دیکھ کر اس سے دوچار ہو جاتے ہیں اور خدا کی آواز کو نہیں سنتے۔ لیکن آج آپ کے لیے یہ پیغام ہے کہ آج دبورہ کی طرح بھی آپ بنیں اور اس میں جو خدا نے اس کو اہمیت دی، اس نے جلال کے لیے استعمال کیا اور آج اس کا کلام مقدس میں میرے اور آپ کے لیے خوبصورت بیان کیا گیا ہے۔ تو آج اب ہمیں بتائیے جو ہماری ینگ وومنس ہیں اور ہماری نوجوان بیٹیاں اور بیٹیاں ہیں، ان کے لیے آپ کیا میسج دینا چاہتی ہیں، کیا پیغام دینا چاہتی ہیں ان کو اس کہانی کے وسیلہ سے کہ وہ اپنی زندگی میں جو آج کل حالات ہیں اور مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور بہت سی چیزوں کو دیکھتی ہیں، تو اس کے بارے میں آپ کیا بتانا چاہیں گے؟ میں ان کے لیے ایک ہی پیغام دینا چاہوں گی کہ خدا نے جو آپ کو لیڈ کرنے کی اسپرٹ دی ہے اس میں یقین رکھیں، جو آپ کو کنوکشن ملی ہے اس میں فیئر لیس ہو جائے۔ آپ اپنے دل میں کوئی ڈر نہ رکھیں کہ ہم یہ کام کریں گے تو ہو سکتا ہے کہ یہ نہ ہو، بلکہ خدا کی آواز کو سنیں، جو ڈیسٹنی خدا نے آپ کو دی ہے اس کے اوپر بلیو رکھیں۔ خداوند آپ کی زندگی میں جلالی طور پر کام کرے گا۔ آمین۔ یقیناً عزیزوں، دیکھیں کہ ہم خدا پر جب ایمان رکھتے ہیں اور بھروسہ رکھتے ہیں، یہ سب سے بڑی ایک پختہ ایمان کی بات ہے ہماری زندگی میں۔ جب ہم خدا کے ساتھ چلتے ہیں تو بے شک ہماری زندگی میں بہت ہی جلالی کام ہوتے ہیں اور ہم گواہی کے لائق بنتے ہیں۔ تو آئیے یہ آج کے کلام کے وسیلہ سے اس خوبصورت کہانی جس ہم نے بیان کیا ہے، جو سسٹر جی نے بڑے واضح طور پر بھی بتایا کہ ہمیں اپنی زندگی میں جنگجو بننا ہے، اور جیسے وہ ہر چیز کرتی تھی تو ہمیں بھی اپنی زندگی میں اس کے اوپر رد عمل کریں تاکہ آنے والے وقت میں ہم کسی چیز سے دوچار نہ ہوں اور حالاتوں کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ میں ایمان رکھتی ہوں کہ آج کے اس پروگرام کے وسیلہ سے، آج کے کلام کی باتوں کے وسیلہ سے آپ کو برکت پائی ہوگی اور آپ اپنی زندگی میں بڑھیں اور ایمان میں مضبوط رہیں اور خدا کے پیچھے ہو لیں تاکہ آپ بھی کل کو بڑے جلال کے لیے استعمال ہوں اپنی زندگی میں۔ خداوند آپ سب کو برکت دے اور خداوند آپ کو اپنے جلال کے لیے استعمال کرے اور ہم خدا بڑھے اور ہم گھٹے اور سارا عزت جلال یسوع کے نام کو ملے۔ آمین۔ تو میں ایمان رکھتی ہوں کہ آج
इस प्रोग्राम के वसीले आपको बरकत मिली और हमारे प्रोग्राम को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और अपनी राय हम तक ज़रूर पहुँचाएँ। खुदावंद आप सबको बरकत दे। आमीन।